अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लंबी चौड़ी गुफ्तगू का वक़्त नहीं है, बस चंद मिनट लूँगा। अल्लाह पाक का फरमान है इन्नमल मुमिनूना इख़वा, सारे मोमिन आपस में भाई भाई हैं। जिसने कलमा पढ़ लिया, हुजूर की ग़ुलामी का पटा अपने गले में डाल लिया, अल्लाह फरमाता है सारे ईमान वाले भाई भाई हैं। फ़अस्लिहू बैना अख़वैकुम, अगर भाइयों में कोई थोड़ी सी नाचाकी पैदा हो जाए, रंजिश पैदा हो जाए, तो खामोश तमाशाई बन के देखते ना रहो, बल्कि इनकी ये रंजिश आर्जी है। क्यों? ये एक दूसरे के भाई लगते हैं, और सिर्फ एक दूसरे के भाई नहीं है, तुम्हारे भी भाई लगते हैं। इन्नमल मोमिनूना इख़वा के रिश्ते में तुम सारे उस्तवार हो, जड़े हुए हो। अल्लाह फरमा रहा है खामोश तमाशाई नहीं बनना, आगे बढ़कर इनकी रंजिश को दूर करना है। डरो अल्लाह से, वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुरहमून। और ये जो मामला है ना भाइयों की सुलह कराने वाला, जब ये तुम काम करोगे, अल्लाह फरमाता है फिर अपनी रहमतों का नज़ूर तुम्हारे ऊपर करूंगा। माशरे में रहते हुए ना रंजिशें पैदा हो जाती हैं, नफरतें जन्म ले लिया करती हैं, कदूरतें पैदा हो जाया करती हैं, लेकिन अल्लाह का फरमान है कि जब ये आर्जी नोयत की रंजिश पैदा हो जाए तो फिर खामोश तमाशाई नहीं बनना, आगे बढ़कर रंजिश को दूर करो, क्योंकि वो आपस में भी भाई लगते हैं, तुम्हारे भी भाई हैं। जब तुम रंजिशों को दूर करोगे ना, सुलह का पैगाम दोगे उन्हें, आपस में सुलह करा दोगे, तो फिर अल्लाह की रहमतें बरसेगी, रहमतें बरसेगी। ये ऐसी शीरीनी, ऐसी मिठास ये अल्लाह की मुकद्दस किताब कुरान मजीद में ही हो सकती है, या हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात मुबारक में हो सकती है। हुजूर का फरमान आपके सामने रखता हूँ। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी है। आप फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, सुहाबा क्या मैं तुझे वो अमल ना बताऊँ जो रोज़ा, नमाज और सदका से भी अफजल है। हुजूर की हदीस तवज्जो से सुनना। रोज़ा हर बालिग पे फ़र्ज है, नमाज हर बालिग पे फ़र्ज है, सदका बला को टाल देता है। मेरे आका ने फरमाया, सुहाबा वो अमल ना बताऊं जो रोजे, नमाज और सदका से भी अफजल है। साहब ने किया, आका जरूर करो, फरमाएं, जरूर बताएं, जरूर मेहरबानी फरमाएं। हुजूर ने फरमाया, दो भाइयों के दरमियान सुलह करा देना नमाज से भी अफजल है, रोजे से भी अफजल है, सदका और खैरात से भी अफजल है। फिर हुजूर ने जो अगला, इस हदीस का जो अगला जुमला है वो भी सुनना जरा। हुजूर ने फरमाया, दो भाइयों के दरमियान नफाक पैदा करना, फसाद पैदा करना, ये ईमान को मूंड के रख देता है, मूंड के रख देता है। ईमान वालों आओ जरा उस मंजर का तसव्वुर तो करो। जब सुहाबा ने मक्का मुकरमा से मदीना हिजरत फरमाई तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक एक अंसारी को लिया, एक एक मुहाजिर को लिया, दोनों को आपस में भाई भाई बनाया, दोनों को भाई भाई बनाया, सबको भाई बना दिया। हज़रत अली मुर्तज़ा आए और आके अर्ज किया, आका सबको भाई भाई बना दिया, मुझे किसी का नहीं बनाया। हुजूर ने फरमाया, अली घबरा नहीं, तू दुनिया और आखिरत में मेरा भाई, मेरा भाई है। अब देखो फिर भाइयों ने किया। ईमान वालों, जब हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना तैयबा आते हैं ना, तो हुजूर ने साद बिन रबी अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का साद बिन अबी वक्कास को भाई बनाया। अब साद बिन रबी अंसारी ने किया क्या? साद बिन अबी वक्कास से फरमाया, मेरे भाई हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमारे दरमियान अखुवत का रिश्ता कायम किया है ना, हमें भाई भाई बनाया है। मेरे भाई ये मेरा सारा कुल असासा है, ये जो सामने पड़ा है मेरे भाई, मैं इसके दो हिस्से करता हूँ, एक हिस्सा तू ले ले, एक हिस्सा मेरा है। फिर अगली जो बात की, ईमान में तारीख में ढूंढने से भी नहीं मिलती, ये ऐसी बातें हैं। क्या किया फिर? साद बिन रबी अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे, मेरे भाई साद बिन अबी वक्कास, मेरी दो अज़वाज हैं, मेरी दो बीवियां हैं, मैं एक को तलाक दे रहा हूं, और उसे मैंने ये वसीयत की है कि मैं तुझे तलाक दे रहा हूं, इद्दत गुजरने के बाद तेरा निकाह मेरे भाई साद बिन अबी वक्कास से होगा, साद बिन अबी वक्कास से होगा। अपनी ज़ौजा को छोड़ा और कहा, वसीयत की, जब इद्दत गुजर जाएगी तो तेरा निकाह साद बिन अबी वक्कास से करूंगा। ऐसी कुर्बानियां दी। फिर साद बिन अबी वक्कास ने दुआ क्या मांगी? साद बिन अबी वक्कास ने दुआ मांगी, या अल्लाह साद बिन रबी अंसारी के माल में भी बरकत दे, इसकी औलाद में भी बरकत दे। ये दुआ मांगी थी। अखुवत इसको कहते हैं, चुबे कांटा जो काबल में, तो हिंदुस्तान का हर पीरो जवां बेताब हो जाए। ईमान वालों, हज़रत कैस बिन साद रहमतुल्लाह अलैह बड़े मुत्तकी शख्स थे। तो आप बीमार हुए, कोई पूछने के लिए ना आया, इयादत के लिए ना आया। आपने पूछा
لوگوں سے پوچھا معاملہ کیا ہے. اب دیکھیں یہ کیسے اخوت کے رشتے میں جڑے ہوئے لوگ ہیں. اب نے پوچھا میں بیمار ہوا ہوں, کافی طویل بیماری دیکھی ہے, پوچھنے کے لیے کوئی نہیں آیا. لوگوں سے پوچھا تو ایک شخص کہنے لگا قیس بن سعد آپ بڑے سخی ہیں, جو بھی آپ کے در پہ آتا ہے نا اسے خالی نہیں لٹاتے. معاملہ یہ ہے بہت سے لوگ آپ کے مقروض ہیں, آپ نے بہت سے لوگوں کو قرضہ دیا ہوا ہے اور پھر لوگ غربت کی وجہ سے وہ قرضہ واپس نہیں کر سکے. اب شرمندہ ہیں, شرماتے ہیں, کس منہ سے قیس بن سعد کے پاس جا کر عیادت کے لیے جائیں کہ ہم نے وہ قرضہ بھی واپس نہیں لوٹایا, ہم شرمندہ ہیں اس لیے نہیں آتے. جب یہ بات قیس بن سعد نے سنی نا تو آپ نے فرمایا غارت ہو وہ مال جو بھائی کو بھائی سے ملانے سے روک دے. آپ نے اعلان کیا. کیا اعلان ہوا؟ اعلان عام ہوا. قیس بن سعد کی طرف سے اعلان کیا جاتا ہے کہ جو بھی قیس بن سعد کا مقروض ہے, قیس بن سعد سب کے قرضوں کو معاف کرتا ہے. ایمان والو, جب یہ اعلان عام ہوا تو اتنے لوگ بیمار پرسی کے لیے آئے کہ رات کے وقت آپ کے دروازے کی دہلیز ٹوٹ گئی, بیٹھنے کے لیے جگہ کوئی نہ ملتی تھی, بیٹھنے کے لیے جگہ نہ ملتی تھی. یہ ایمان والوں بھائی چارہ ہے کہ اپنے بھائیوں کے قرضوں کو بھی معاف کیا اور پھر لوگ جو شرمندہ تھے نہیں آ رہے تھے ان کی وہ شرمندگی بھی دور ہو گئی. اور آخری واقعہ عرض کروں گا, یہ بات وجہ سنی ہے. ایک شخص اپنے بھائی کے پاس, ایمانی بھائی کے پاس قرض لینے کے لیے گیا. دروازہ کھٹکھٹایا, پوچھا, دوست نے پوچھا کیسے آنا ہوا؟ میرے بھائی مجھے 400 درہم کی ضرورت ہے, 400 درہم کی ضرورت ہے, یہ ضرورت مجھے تیرے در پہ لے آئی ہے. تو اس نے کیا کیا, 400 درہم لیے, اپنے بھائی کی ضرورت پوری کی. جب اس کی ضرورت پوری ہو گئی خوشی خوشی جا رہا ہے. اب جس نے ضرورت پوری کی تھی نا, جس نے قرضہ دیا تھا, جب اسے قرضہ دیا تو واپس جب اپنے زوجہ کے پاس آ رہا تھا تو آنکھوں میں آنسو تھے. زوجہ کہنے لگی اگر اتنی بڑی رقم کا دینا دل پہ گراں گزرتا تھا تو معذرت کر لینی تھی, کیا نہ تھا میرے پاس نہیں ہے, اب رونے کی کیا ضرورت ہے. تو وہ کیا کہنے لگے میری زوجہ اس لیے نہیں رو رہا کہ میں نے اتنی بڑی رقم جو ہے وہ اپنے دوست کو دی ہے, بلکہ رو اس وجہ سے رہا ہوں کہ یہ میرا بھائی لگتا ہے. انما المؤمنون اخوہ, ہم اخوت کے رشتے میں جڑے ہوئے ہیں. چاہیے یہ تھا کہ اسے میرے پاس آنے کی ضرورت پیش ہی نہ آتی, مجھے چاہیے تھا میں اس کے گھر جاتا اور اس کی ضرورت کو پورے کرنے کے لیے جو چیز سے ضرورت ہوتی اس کے گھر میں جا کے پورے کرتا. اسے کیوں یہ مشکل پیش آئی کہ میرے گھر پہ آیا یہ ضرورت پوری کرنے کے لیے؟ مجھے چاہیے تھا, یہ میرا بھائی ہے, یہ میرا دینی بھائی ہے, میں اس کی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے اس کے گھر جاتا. اس لیے رو رہا ہوں کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, میں نے اس کی ضرورت کو پہلے کیوں نہیں پورا کیا, یہ میرے گھر کیوں آیا ہے. یہ وہ لوگ تھے, یہ ان کا اخلاق تھا, یہ ان کا کردار تھا ایمان والوں, جو لوگوں کو آپس میں مجبور کر رہا تھا. سے دور ہو رہی تھی, قدورتیں دور ہو رہی تھیں, نفرتیں دور ہو رہی تھیں اور آپس میں بھائی بھائی بن گئے. اور اللہ فرماتا ہے انما المؤمنون اخوہ, بے شک سارے مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں. واصلحوا بین اخویکم, بھائیوں کے درمیان اگر رنجش پیدا ہو جائے تو خاموش تماشائی نہیں بننا, آگے بڑھ کے اس رنجش کو دور کر دو, ان کے درمیان صلح کر دو. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, لعلکم ترحمون. اور صلح کرانے والا یہ عمل ایسا ہے کہ اس معاشرے پہ, نہ صرف ان دونوں بھائیوں پہ بلکہ اس پورے معاشرے پہ اللہ کی رحمتیں برستی ہیں. تو ایمان والوں یہ صرف سننے سنانے کی حد تک نہیں, معاشرے میں رہتے ہوئے ایک دوسرے سے نفرتیں ہو جاتی ہیں نا, قدورتیں جنم لے لیا کرتی ہیں نا, تو پھر یہ اللہ کا فرمان بھی آپ نے سن لیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی سن لی, آگے بڑھ کے وہ نفرتیں دور کرانی ہیں. انشاءاللہ کرائیں گے جی, قدورتیں دور کرانی ہیں, رنجشیں دور کرانی ہیں. اور یہ عمل ایسا ہے, یہ اللہ کو بڑا پیارا ہے. اور جس معاشرے میں, جس گاؤں میں یہ عمل چل پڑے, اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. اللہ پاک اس پورے گاؤں کو, پورے معاشرے کو اپنی رحمتوں کی لپیٹ میں لے لیتا ہے. آپ میرے لیے دعا کیجیے گا.